जारी बयान। हकीकत ये है कि बहुत टफ, इसे इंतहाई तवज्जो के साथ अगर सुना जाए तो ही समझ में आ सकता है, और इस मौजू पर बहस करना भी इंतहाई जरूरी है, इसलिए कि ये कायनात का सबसे अहम तरीन और बुनियादी मसला है। अगर इस मसले को हमने नजरअंदाज कर दिया तो हो सकता है कि कल खुदा ताला ये पूछ बैठे कि तुमने तो सारे मसाइल पर गुफ्तगू कर ली थी, लेकिन सबसे अहम पहलू पर तुमने कोई तवज्जो ही नहीं दी, और वो अहम पहलू मेरे वजूद का था। तो हम इस पहलू पर तफसील से बहस करना चाहते हैं। अल्लाह तबारक व ताला है या नहीं, ये सिर्फ एक मजहबी मसला नहीं है, और न ये कोई सिर्फ फलसफियाना मसला भी है, बल्कि ये कायनात का सबसे अहम और बुनियादी मसला। हम क्या हैं, कहाँ से आए हैं, हमारी तख्लीक का मकसद क्या है, हमारी हयात से मतलूब क्या है, हमारी जिंदगी की कामयाबी किस राह को इख्तियार करने में है और नाकामी किस राह को इख्तियार करने में। और इन तमाम सवालों का कतई तौर पर उस वक्त तक जवाब नहीं दिया जा सकता जब तक कि हम एक मसले को न हल कर लें, और वो मसला ये है कि ये कायनात और ये नौए इंसानी किसी खालिक की तख्लीक है, और इसके पीछे कोई मंसूबा और कोई मकसद कार फरमा है या नहीं, या ये कायनात आपसे आप बन गई है, ये नौए इंसानी आपसे आप वजूद में आ गई है। इस कायनात का और नौ इंसानी का न तो कोई मकसद है और न तो ये किसी मंसूबे के तहत बर्पा की गई। मुल्हिदीन ने तो साफ इनकार कर दिया है, नास्तिकों ने तो ऐलान कर दिया है कि इस कायनात के पीछे कोई हस्ती नहीं है, और इस तरीके से वो तमाम बंधनों से आजाद हो गए। अब आइए देखें कि खुदा है या नहीं। खुदा है या नहीं, इस सिलसिले में आप तीन मौकिफ में से कोई मौकिफ इख्तियार कर सकते हैं। पहला मौकिफ तो ये है कि खुदा है या नहीं हमें नहीं मालूम, ये पहला मौकिफ। पहला मौकिफ क्या है? खुदा है या नहीं हमें नहीं मालूम। दूसरा मौकिफ, हमें कतईयत के साथ मालूम है कि खुदा नहीं। तीसरा मौकिफ, हमें कतईयत के साथ मालूम है कि खुदा है। इन तीन मवाकिफ में से कोई भी मौकिफ आप इख्तियार कर सकते हैं। हर शख्स को चाहिए कि गौर व फिक्र के बाद इन तीनों मवाकिफ, इन तीनों स्टैंड्स में से कोई स्टैंड और कोई मौकिफ इख्तियार करे, और अपने मौकिफ पर दलाइल भी पेश करे कि मैंने इन तीनों मवाकिफ में से जो मौकिफ इख्तियार किया है, इस मौकिफ के इख्तियार करने के लिए मेरे पास ये दलाइल है और ये प्रूफ है। आइए पहले और दूसरे मवाकिफ के दरमियान फर्क को और ज्यादा वाज़ेह कर ले। जैसा कि मैंने बताया कि पहला मौकिफ है कि खुदा है या नहीं हमें नहीं मालूम, और दूसरा मौकिफ यह है कि हमें मालूम है ये कतईयत के साथ कि खुदा नहीं है। इसकी तशरीह इस तरह भी की जा सकती है पहले मौकिफ की कि हमारे पास ऐसी कोई दलील नहीं है कि जिसकी बुनियाद पर हम खुदा के वजूद को तस्लीम कर लें। साथ ही हमारे पास इस बात पर भी कोई दलील नहीं है जिसकी बुनियाद पर हम खुदा के अदम वजूद को तस्लीम कर लें। बात समझ में नहीं आई? पहले मौकिफ को इस तरह वाज़ेह तौर पर बयान किया जा सकता है कि हमारे पास इस बात पर कोई दलील नहीं कि जिसकी बुनियाद पर हम अल्लाह तबारक व तआला के वजूद का इकरार कर लें, और साथ ही हमारे पास न तो कोई ऐसी दलील है जिसकी बुनियाद पर हम खुदा ताला के वजूद का इनकार कर दें। गोया के पहले मौकिफ का मानने वाला और पहले स्टैंड को इख्तियार करने वाला न तो खुदा के इकरार की पोजीशन में रहता है और न तो खुदा के वजूद के इनकार की पोजीशन में। मुमकिन है कि खुदा मौजूद हो और मुमकिन है कि मौजूद न हो। गोया कि पहले मौकिफ का इख्तियार करने वाला इस बात का कायल है कि इस बात का इम्कान है, पॉसिबल है कि हो सकता है मौजूद हो, और इस बात का भी इम्कान है कि हो सकता है मौजूद न हो। और दूसरा मौकिफ बिल्कुल वाज़ेह है कि हमें कतईयत के साथ मालूम है कि खुदा मौजूद नहीं है। इन दोनों मवाकिफ को एक और भी तरीके से वाज़ेह कर ले, जैसे कि इस सैयारे के अलावा, जमीन एक सैयारा है, इस सैयारे के अलावा किसी और सैयारे पर भी मखलूक का वजूद है। अगरचे इस सिलसिले में साइंसदान मुतज़ब्ज़िब है,
और उनके दरमियान ये तयशुदा अम्र नहीं है कि जमीन के अलावा किसी और सैयारे पर भी मखलूक है। लिहाजा इस मसले पर भी हम 3 मवाकिफ में से कोई मौकिफ इख्तियार कर सकते हैं। यूं कहे कि जमीन के अलावा किसी और सैयारे पर मखलूक है या नहीं, हमें नहीं मालूम। दूसरा मौकिफ, हमें कतईयत के साथ मालूम है कि जमीन के अलावा किसी सैयारे पर मखलूक नहीं। और तीसरा मौकिफ, हमें कतईयत के साथ मालूम है कि जमीन के अलावा बाज़ सैयारों पर मखलूक है। अब इन तीनों मवाकिफ में से जो भी मौकिफ आप इख्तियार करेंगे, आपको उस मौकिफ के ऊपर दलील देनी पड़ेगी। मुल्हिदीन के पास पहला मौकिफ है, लेकिन अजीब बात है कि उनके यहाँ पहला मौकिफ है, लेकिन वो मुगालता देते हुए दूसरे मौकिफ की दलील देते हैं। मसलन उनके यहाँ भी यही है कि खुदा है या नहीं हमें नहीं मालूम, लेकिन इस मौकिफ को वो दूसरे मौकिफ में गटमट कर देते हैं और ये कह देते हैं कि खुदा है ही नहीं। उनके मवाकिफ उलझ गए हैं। उनसे कहा जाए कि अपना कोई एक सही मौकिफ इख्तियार करो, सही मौकिफ अपना चॉइस करो और उस मौकिफ पर हमें दलील दो। मुल्हिदीन ये भी कहते हैं कि जहां तक खुदा के वजूद का मामला है उस पर कोई अकली दलील नहीं है। हाँ, खुदा मौजूद नहीं है, इस पर अकली दलाइल मौजूद है। बाल दीगर यूं कहा जा सकता है कि खुदा को अकली दलाइल से साबित नहीं किया जा सकता। हाँ, खुदा मौजूद नहीं है, इसको अकली दलाइल से साबित किया जा सकता है। हालांकि मामला इसके बरक्स है। आप अगर गौर करेंगे तो आपके सामने एक नाकाबिले तरदीद हकीकत आएगी, वो ये कि इल्हाद का जो मौकिफ है, नास्तिकता का जो स्टैंड है, वो इंतहाई कमजोर है, उसे अक्ल से साबित नहीं किया जा सकता। जबकि खुदा के वजूद पर अकली दलाइल भी मौजूद है, साइंटिफिक दलाइल भी मौजूद है और विजदान की शहादतें भी अल्लाह तबारक व तआला के वजूद पर मौजूद है। उनसे ये कहिए कि भाई अगर तुम पहला मौकिफ इख्तियार करते हो कि भाई अल्लाह मौजूद है या नहीं हमें नहीं मालूम, तो कम से कम इम्कान तो साबित होता है, जो हो सकता है मौजूद हो सकता है मौजूद ना हो। इस इम्कान को तस्लीम करते हुए आप तहकीक कीजिए। मिसाल उसकी, एक आदमी लखनऊ जा रहा है, दिल्ली के प्लेटफॉर्म पे पहुंचता है तो देखता है कि उस प्लेटफॉर्म पे सिर्फ एक ट्रेन खड़ी हुई है। मुमकिन है ये ट्रेन लखनऊ भी जाती हो और मुमकिन है ये खड़ी हुई ट्रेन लखनऊ न जाती हो। इम्कान है न जाने का भी और जाने का भी। अब जाहिर है कि इसे तहकीक करनी पड़ेगी, पूछना पड़ेगा कि भाई ये जो ट्रेन प्लेटफॉर्म पे खड़ी हुई है ये लखनऊ जाती है या नहीं जाती। अब जब उसे मालूम हो जाए कि भाई ये लखनऊ जाती है तो बैठ जाए, और अगर नहीं जाती है तो न बैठे। तो मुल्हिदीन को ये चाहिए था कि पहला मौकिफ इख्तियार करते और अल्लाह के वजूद का इम्कान तस्लीम करके फिर तहकीक में लग जाते। फिर या तो अल्लाह तबारक व तआला के वजूद पर अकली और विजदानी और साइंटिफिक दलाइल मिल जाते तो मान लेते, और अगर अल्लाह तबारक व तआला के ना होने पर सबूत फराहम हो जाते, दलाइल फराहम हो जाते, अकली तजज़िये फराहम हो जाते, तो अल्लाह तबारक व तआला को ना मानते। लेकिन इन्होंने पहले और दूसरे मौकिफ को गटमट कर दिया और ये कहने लगे कि अल्लाह तबारक व तआला के वजूद पर कोई अकली दलील नहीं है, और अगर इस पर कोई अकली दलील दी जाए तो वो दलील इंतहाई बोधी होगी, इंतहाई कमजोर होगी। हालांकि मामला इसके बरक्स है। इल्हाद पर जो दलील पेश की जाएगी वो दलील बोधी होगी और कमजोर होगी, जबकि अल्लाह तबारक व तआला के वजूद पर जो भी दलील पेश की जाएगी वो इंतहाई मजबूत होगी, बोधी नहीं होगी। हम ये पूछते हैं कि तुम्हारे पास क्या दलील है कि अल्लाह तबारक व तआला मौजूद नहीं है। चलो तुम पहला मौकिफ नहीं मानते, दूसरा मौकिफ तो तस्लीम करते हो ना। तुम कहते हो कि हमें यकीन के साथ मालूम है कि अल्लाह तबारक व तआला का वजूद नहीं है, अल्लाह मौजूद नहीं है। दलील आप अपने इस मौकिफ की दलील दीजिए। तो दलील उस तरफ से ये पेश की जाती है, नास्तिकों की तरफ से और मुल्हिदीन की तरफ से, कि चूंकि कायनात महसूस होती है और इस कायनात के पीछे अगर कोई हस्ती होती तो वो भी महसूस होती, लिहाजा जो महसूस होती है बस उसी को मान लो, जो महसूस नहीं होती उसको मत मानो। कायनात महसूस होती है, मान लो कि अजली और अबदी है। और इसके अलावा जहां तक खुदा का सवाल है, जिसे तुम अल्लाह कहते हो और इस कायनात का खालिक समझते हो, मानते हो, तो वो चूंकि महसूस नहीं है लिहाजा उसको मानने का सवाल ही पैदा नहीं होता। ये दलील, और इसे फलसफियाना इस्तिलाहों से इंतहाई बारोब बना दिया गया है कि आदमी उन फलसफियाना इस्तिलाहों को देख ले तो मरऊब हो जाए।
हालांकि जब उन फलसफियाना दलाइल का तज्जिया किया जाएगा, उन फलसफियाना इस्तिलाहों की एनालिसिस की जाएगी, तो यही एक सादा सी बात हमारे सामने आएगी। वो खुदा चूंकि दिखाई नहीं देता, इस वजह से हम उसके वजूद का इनकार कर देते हैं। चलो इस दलाइल के हम एकेडमिक एनालिसिस करते हैं और इल्मी तज्जिया करते हैं। इस दलील का खुदा दिखाई नहीं देता, हवास से नजर नहीं आता, हवास से मालूम नहीं होता, लिहाजा खुदा मौजूद नहीं है। आइए मुल्हिदीन की और नास्तिकों की इस दलील का एकेडमिक एनालिसिस और इसी तरीके से इल्मी तज्जिया करते हैं। इल्मी तज्जिया किस तरह करते हैं हम? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुनकिरीन खुदा और मुल्हिदीन और नास्तिक हजरात इनकार खुदा की ये दलील देते हैं कि चूंकि वो हवास से नजर नहीं आता, लिहाजा उसके मानने का, उसके वजूद के तस्लीम करने का कोई सवाल ही पैदा नहीं होता। तो आइए इस दलील का हम सबसे पहले इल्मी तज्जिया कर लेते हैं। दलील ये है कि खुदा हवास से मालूम नहीं होता। इस दलील की अगर एनालिसिस की जाए, इस दलील का अगर तज्जिया किया जाए, तो हमें इस दलील के 3 अज्जा मालूम होते हैं। पहला जुज तो इस दलील का ये है कि इल्म का जरिया सिर्फ और सिर्फ हवास है। हवास के अलावा इल्म का और कोई जरिया है ही नहीं। हवास किसे कहते हैं? ये तो आप हजरात जानते ही होंगे। आंख, नाक, कान, जबान, ये तमाम के तमाम आज़ा हवास कहलाते हैं। और जाहिर है कि इन तमाम चीजों से अल्लाह तबारक व तआला महसूस और मालूम नहीं होता। तो जब उनकी दलील का तज्जिया किया गया तो हमें उनकी दलील के अंदर 3 अज्जा मिले। पहला जुज कि हवास के अलावा कोई और जरिए इल्म है ही नहीं, इल्म का जरिया सिर्फ और सिर्फ हवास है। दलील का दूसरा जुज, जो चीज हवास से मालूम ना हो वो मौजूद ही नहीं है। और तीसरा जुज दलील का कि खुदा हवास से मालूम नहीं होता। अब इन तीनों अज्जा में से किसी एक जुज को अगर बातिल कर दिया जाए तो उनकी दलील की पूरी इमारत मुनहदिम हो जाएगी और उनके इस्तिदलाल का सारा जोर खत्म हो जाएगा, इस्तिदलाल का सारा तिलिस्म टूट जाएगा। तो आइए हम इस दलील के पहले जुज को सामने रखते हैं और गौर करते हैं कि दलील का ये जुज कहां तक सही है। ये जुज जैसा कि मालूम हुआ कि वो है कि मालूमात का जरिया सिर्फ और सिर्फ हवास है। क्या ये सही है? जवाब उसका ये है कि तुम जो ये कहते हो कि मालूमात का जरिया सिर्फ और सिर्फ हवास है, इसकी कोई अकली दलील है तुम्हारे पास? बोले अकली दलील तो नहीं है। तो हम ये पूछते हैं कि तुम्हारे इस दावे पर कोई तजर्बाती दलील है? हकीकत यह है कि इस पर न तो कोई अकली दलील मुल्हिदीन के पास है और न तो तजर्बाती दलील। अकली दलील तो सिरे से है ही नहीं। और तजर्बा किसे कहते हैं? तजर्बा हमें सिर्फ ये बताता है कि कौन सी चीज के जरिए कौन सी चीज मालूम हुई। बस तजर्बा ये नहीं बताता कि मालूमात के मुमकिन जराए बस यही हैं। मसलन एक आदमी को पथरी की बीमारी हो गई है। पहले इलाज का तरीका यह था कि उसे कुछ दवाइयां दी जाती थी। उसके बाद एक दूसरा तरीका इलाज ढूंढा गया कि ऑपरेशन करके उस पथरी को निकाल लिया जाए। उस वक्त अगर किसी से पूछा जाता कि ये बताओ कि पथरी के मुमकिना इलाज और मुआलजे क्या क्या है, पथरी निकालने के तिब्बी मुमकिना जराए क्या क्या है, तो वो यही जवाब देता कि या तो आप दवाइयां खाइए और दवाइयों से अगर ठीक ना हो तो ऑपरेशन करवा लीजिए। लेकिन अब एक मशीन वजूद में आ गई है कि जहां पथरी है उसके सामने जिस्म के हिस्से पर मशीन को रख दिया जाए, मशीन पथरी को पिघला करके पेशाब के रास्ते से बाहर निकाल देगी। जब तक ये मशीन इजाद नहीं हुई थी, क्या कोई आदमी ये कह सकता था कि पथरी के इलाज के मुमकिना जराए बस दो ही हैं, एक दवा के जरिए और दूसरे ऑपरेशन के जरिए? गोया के तजुर्बा हमें सिर्फ ये बताता है कि कौन सी चीज के जरिए कौन सी चीज मालूम हुई। तजुर्बा हमें ये नहीं बताता कि इस चीज के इल्म के बस मुमकिना जराए सिर्फ यही है, और बहुत सारे जराए हो सकते हैं। इतनी बात समझने के बाद अब आगे बढ़ें
हवास का जहां तक मामला है, हवास से जो इल्म होता है बड़ा महदूद इल्म होता है और बड़ा नाकिस, और कभी कभी तो हवास धोखे में डाल देते हैं। हवास से हमें महदूद इल्म हासिल होता है और एक खास दायरे में, महदूद दायरे में हमें इल्म हासिल होता है। मसलन आंख एक हादसा है, हमें इसके जरिए एक इल्म हासिल होता है। क्या? हम मुंह से बलगम निकालते हैं और उस बलगम को एक शीशे के ऊपर रख देते हैं। आंख से तो वो बलगम नजर नहीं बलगम नजर आ रहा है, लेकिन कुछ और नजर आ रहा है आंख के जरिए नहीं। अब आप ये खुर्दबीन ले लीजिए और उसे निगाहों के सामने लाइए तो आपको मालूम ये होगा कि उस बलगम के अंदर बड़े बड़े जरासीम कूद रहे हैं। देखो, कुव्वते बासिरा से देखने का जो हादसा है उससे हमें एक महदूद इल्म हासिल हुआ। क्या? हमें सिर्फ शीशे पर बलगम की फुटकी दिखाई दे रही है, बस बलगम में क्या है ये दिखाई नहीं दे रहा है। अब हमने खुर्दबीन, जो एक आला है जो बारीक चीजों को बड़ा करके दिखाती है, उस आले को हमने इस्तेमाल किया तो हमें एक दूसरी चीज नजर आई। क्या? कि बलगम की उस फुटकी के अंदर बड़े बड़े जरासीम कूद रहे हैं। तो हमारा ये दावा बिल्कुल सही हुआ कि हवास के जरिए महदूद इल्म हासिल होता है और एक महदूद दायरे में। मसलन आंख के जरिए आदमी देखता है, कहां तक देख लेता है? हम क्या अपनी आंख से दुनिया के आखिरी किनारे तक देख सकते हैं? नहीं, बल्कि देखने का भी एक महदूद दायरा है। हमारी निगाह खास फासले तक चीजों को देख सकती है, उसके बाद चीजें धुंधली से धुंधली होती चली जाती है, यहां तक कि हमें आगे कुछ नजर नहीं आता। लिहाजा ये दावा भी सही हुआ कि हम अपने हवास के जरिए महदूद दायरे में मालूमात हासिल कर सकते हैं। और हवास तो धोखे में भी डाल देते हैं। मतलब ट्रेन चल रही है, ट्रेन के बाहर जरा निगाह दौड़ाइए तो आपको नजर ये आएगा कि बाहर की चीजें सब पीछे की तरफ भाग रही हैं, मुखालिफ समत में दौड़ रही हैं। क्या यह हकीकत है जो हादसा बता रहा है? हादसे से हमें जो इल्म हासिल हो रहा है, क्या यह हकीकत है? पेड़ अपनी जगह खड़े हुए हैं, खेतियां अपनी जगह जमी हुई है, भागने का काम, हरकत का काम ट्रेन अंजाम दे रही है। यहां हादसे से हमें धोखा हो गया है। हमें यह मालूम हो रहा है कि चीजें भाग रही हैं, हालांकि ट्रेन हरकत में है। हादसे ने धोखा दिया कि नहीं? इसी तरीके से ये हादसे बहुत जगहों पर हमें धोखे में डाल देते। तो ये मालूम हुआ कि हवास के जरिए हमें महदूद इल्म हासिल होता है और हवास के जरिए हमें एक महदूद दायरे में मालूमात का हुसूल होता है। इसी तरीके से हवास इतने नाकिस हैं कि वो हमें कभी कभी धोखे में भी डाल देते हैं और कभी कभी नहीं, बसा औकात हमें धोखे में मुब्तला कर देते, धोखे में डाल देते। और ये बात भी मालूम हुई कि हवास को तेज करने के लिए, हवास की कुव्वत को बढ़ाने के लिए आलात ईजाद किए गए। मसलन हमें बलगम में कोई चीज नजर नहीं आ रही थी, हवास के जरिए हमें मालूम नहीं हो रहा था कि बलगम में क्या है, तो हमने एक आला ईजाद किया। अब उस आले के जरिए हमें पता चला कि सिर्फ बलगम ही शीशे के ऊपर नहीं है, बल्कि बलगम के अंदर बड़े बड़े जरासीम कूद रहे हैं। तो गोया कि बाज आलात हवास को सहारा देते हैं, हवास की कुव्वत को बढ़ा देते हैं, हवास को तेज कर देते हैं। और बाज आलात ऐसे हैं जिनमें हवास का कोई दखल नहीं होता, वो मालूमात के मुस्तकिल जराए हैं। मसलन एक आदमी काम में मशगूल है, अचानक उसे घर जाने का ख्याल पैदा होता है, वो फौरन अपनी कलाई पर बंधी हुई रिस्ट वॉच को देखता है तो उसमें 12 बज रहे हैं और फौरन वो तमाम काम छोड़ करके घर की तरफ रवाना हो जाता है। सवाल यह है कि ये 12 बजने का इल्म किसने दिया? हवास ने? नहीं, आले ने दिया है। इसका मतलब यह हुआ कि सिर्फ हवास ही जराए इल्म नहीं है, बल्कि हवास के जरिए कुछ आलात हमने बनाए हैं और ये आलात इल्म के मुस्तकिल जराए। तो लिहाजा उनकी दलील का पहला जुज बातिल हो गया कि हवास ही सिर्फ इल्म के जराए हैं। यहाँ तो आलात भी जिनमें हवास का कोई दखल नहीं होता, वो भी मालूमात के जराए हैं। घड़ी ने 12 बजाने का काम अंजाम दिया है, 12 बजने की मालूमात उस आले ने दिया है, इसमें हमारे हवास का कोई दखल नहीं हुआ। देखो, आले ने हमें इल्म दिया, इसका मतलब यह कि हवास के अलावा भी कुछ चीजें ऐसी हैं, कुछ आलात ऐसे हैं जो मालूमात का जरिया है। लिहाजा दलील का पहला जुज बातिल हो गया है। इसके अलावा अक्ल भी हकीकी जरिए इल्म है। अक्ल अलग चीज है, हवास अलग चीज। अक्ल जो है हवास से अलग एक चीज है।
دیکھو ایک آدمی پاگل ہو جاتا ہے، آپ کیا کہتے ہیں؟ اس آدمی کی عقل زائل ہو گئی ہے. اس کو اور واضح طریقے سے کہو، اس آدمی کے دماغ کے اندر خرابی واقع ہو گئی ہے، اس آدمی کا سرے سے دماغ ہی نہیں ہے. یہ بات ہم کہتے ہیں. جب آدمی پاگل ہو جاتا ہے تو ہم کہتے ہیں کہ اس آدمی کی کھوپڑی میں دماغ ہی نہیں ہے، عقل ہی نہیں ہے. اور یہی وجہ ہے کہ پاگل ہو جانے کے بعد آدمی شریعت کا مکلف نہیں رہتا. سوال یہ ہے کہ کوئی چیز نکل گئی ہے جس کی وجہ سے آدمی اب شریعت کا مکلف نہیں رہا. جبکہ پاگل چھوتا بھی ہے، ٹھنڈی اور گرمی کو محسوس کرتا ہے، آنکھوں سے چیزوں کو دیکھتا ہے، خوشبو اور بدبو کو ناک سے محسوس کرتا ہے، بھلی اور بری آوازوں، تیز اور باریک آوازوں کو کانوں سے سنتا ہے. دیکھو عقل نہیں ہے لیکن حواس موجود ہیں. اس کا مطلب یہ ہوا کہ عقل الگ چیز ہے اور حواس الگ چیز ہے. اب عقل بھی معلومات کا ذریعہ ہے یا نہیں دیکھ لیتے ہیں. ایک آدمی ایک بستی سے گزرتا ہے اور بستی خالی پڑی ہے، فوراً یہ سمجھ جائے گا کہ اس بستی کے اندر کبھی آدمی رہے ہوں گے. جیسا کہ اللہ تبارک و تعالی نے ایک بستی کا تذکرہ فرمایا ہے کہ او کالذی مر علی قریۃ وہی خاویۃ علی عروشہا، کہ ایک نبی ہے، نبی کا نام یہاں نہیں بتایا گیا ہے. مشہور یہ ہے کہ یہ نبی حضرت عزیر علیہ السلام تھے. ان کا گزر ایک بستی پر سے ہوتا ہے، پوری کی پوری بستی کھنڈرات میں تبدیل ہوئی رہتی ہے. مکانات اپنی چھتوں پر ڈھے ہوئے ہوتے ہیں، اپنی ٹٹیوں پر ڈھے ہوئے رہتے ہیں، چاروں طرف کھڈر ہی کھڈر نظر آ رہے ہیں. کھڑے ہو جاتے ہیں اور فوراً بارگاہ الہی میں دعا کرتے ہیں کہ اے اللہ تو مردوں کو زندہ کس طرح کرتا ہے، مردوں کو زندہ کس طرح کرتا ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ انہوں نے معلوم کیا کہ پہلے یہاں ایک بستی تھی جو اب کھنڈر کی شکل میں موجود ہے، اور جب بستی تھی تو یہاں کچھ لوگ رہتے تھے اور اللہ تبارک و تعالی نے یا تو انہیں عذاب کے ذریعے برباد کر دیا یا اسی طریقے سے ان کی روحیں قبض کر لی. مر گئے لوگ، کچھ باقی تھے وہ اس بستی کو چھوڑ کر چلے گئے اور بستی کافی دنوں کے بعد کھنڈر میں تبدیل ہو گئی. سوال یہ ہے کہ کھنڈر سے بستی کی معلومات کس نے دی؟ کھنڈر کو دیکھ کر بستی کا علم کس نے دیا؟ عقل نے دیا. وہ کہ عقل بھی ایک ممکنہ ذریعہ ہے حصول علم کا. ایک دیہاتی سے کسی فلسفی نے پوچھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے وجود کی دلیل کیا ہے کہ وہ موجود ہے. سادہ سیدھا دیہاتی سیدھی سادی دلیل دیتا ہے، لیکن اگر اس دلیل کی گہرائیوں میں جاؤ تو وہ دلیل اپنی نوعیت میں بڑی لاجواب دلیل ہے. وہ کہتا ہے کہ البحرۃ تدل علی البعیر وآثار الاقدام تدل علی المسیر والسماء ذات الابراج والارض ذات الفجاج فکیف لا تدل علی الصانع العلیم الخبیر. کہتا ہے کہ اونٹ کا یہ پیخانہ، اونٹ کی یہ میگنی بتا رہی ہے کہ اس راستے سے اونٹ گیا ہے، اور یہ قدموں کے نشانات بتا رہے ہیں کہ ادھر سے کچھ انسانوں کا گزر ہوا ہے، اور یہ برجوں والا آسمان موجود اور یہ زمین پوری وسعتوں کے ساتھ موجود. تو بھلا بتاؤ کہ میگنی اونٹ کی، اونٹ کے گزرنے پر دلیل، قدموں کے نشانات، گزرنے والوں کے اوپر دلیل، تو یہ کیا برجوں والا آسمان اور یہ پوری وسعتوں کے ساتھ موجود زمین کیا اللہ تبارک و تعالی کے خالق ہونے اور اس کے صانع ہونے پر دلیل نہیں ہے؟ یہ پتہ نہیں چلتا کہ اس کائنات کے پیچھے ایک ہستی ہے جو اس کائنات کا خالق ہے، مدبر اور منتظم ہے. سوال یہ ہے کہ اونٹ کی میگنی کو دیکھ کر اونٹ پر استدلال کس نے کیا، کس نے بتایا؟ عقل نے. عقل سے پتا چلا کہ اگر اونٹ یہاں سے نہ گیا ہوتا تو میگنی یہاں کیوں ہوتی. اچھا یہ بتاؤ دھواں اگر دیکھ لو تو کیا سمجھ میں آتا ہے؟ نیچے آگ جل رہی ہوگی، اس لیے کہ دھواں بغیر آگ کے موجود نہیں ہوتا. لہذا جہاں بھی دھواں نظر آئے، آگ نظر نہیں آ رہی ہے، تب بھی آدمی کہہ دے گا کہ وہاں آگ جل رہی ہے. سوال یہ ہے کہ آگ کا علم کس نے دیا دھواں دیکھ کر کے؟ عقل نے دیا کہ اگر دھواں موجود ہے تو آگ ہوگی، اس لیے کہ بغیر آگ کے دھواں کا وجود ہوتا ہی نہیں ہے. تو گویا کہ عقل بھی علم کا ایک ذریعہ ہے. لہذا یہ کہنا کہ صرف حواس ہی ذرائع علم ہے سراسر لغو اور لا یعنی بات ہے. لہذا دلیل کا پہلا جز تو باطل ہو گیا. لہذا جب دلیل کا ایک جز باطل ہو گیا تو اب بقیہ دو جزوں کے اوپر گفتگو کرنے کی ضرورت نہیں. لیکن ہم بقیہ اگر دو جزوں کو بھی باطل کرتے دلائل سے تو کیا کہنے ہیں
حالانکہ اب مزید ضرورت نہیں ہے کہ ان دونوں دلیلوں کو بھی باطل کیا جائے. چلیے ان دو دلیلوں کا حال بھی دیکھ لیتے ہیں. جو چیز حواس سے معلوم نہ ہو وہ چیز موجود ہی نہیں. اچھا ان میں سے کتنے آدمی ہم میرے گاؤں گئے؟ کوئی نہیں گیا ہے. ان میں سے کتنے آدمی ہیں جو بریلی نہیں گئے؟ ان میں سے کتنے آدمی ہیں جنہوں نے کلکتہ نہیں دیکھا ہے؟ لیکن میرے گاؤں کے ہونے کا مکمل یقین ہے آپ کو, کلکتہ کے موجود ہونے کا مکمل یقین ہے آپ کو, بریلی کے ہونے کا مکمل یقین ہے آپ کو. سوال یہ ہے کہ آپ نے آنکھوں سے نہیں دیکھا, کانوں سے وہاں موجود لوگوں کی آوازیں نہیں سنی, ناک سے وہاں کی خوشبو نہیں سونگی, وہاں کے کھانوں کا زبان سے ذائقہ آپ نے نہیں لیا, پھر کیسے آپ نے کہہ دیا, کیسے یقین کر لیا آپ نے کہ بریلی موجود, کلکتہ موجود اور میرا گاؤں موجود؟ تو عدم علم سے عدم وجود کا استدلال کیسے کیا جا سکتا ہے کہ آپ کو معلوم نہیں تو وہ چیز موجود ہی نہیں, آپ نے اس چیز کو دیکھا نہیں تو وہ چیز ہے ہی نہیں. لہذا دلیل کا دوسرا جز بھی باطل کہ جو چیز حواس کے ذریعے معلوم نہ ہو وہ چیز موجود ہی نہیں ہے, سراسر باطل ہے. بریلی کو ہم نے نہیں دیکھا لیکن بریلی موجود ہے, لہذا دوسری دلیل کا جو دوسرا جز ہے وہ بھی باطل, بالبداہت باطل. اور تیسرا جز, خدا حواس کے ذریعے نظر نہیں آتا. کتنی لغو بات ہے, کتنا لغو مطالبہ ہے. یہ تو ایسے ہی ہوا جیسے کوئی آدمی اپنی چھوٹی سی کوٹھری کے اندر گھس جائے اور دروازہ بند کر لے اور یہ کہے کہ یہاں سے مجھے پوری دنیا کیوں نہیں نظر آ رہی. ابے تو ایک چھوٹی سی کوٹھری میں بند ہے, دروازہ بند کیے ہوئے اور مطالبہ کر رہا ہے کہ چھوٹی سی کوٹھری سے مجھے پوری دنیا کیوں نظر نہیں آ رہی ہے. یہ تو ایسے ہی ہوا جیسے کوئی مطالبہ کرے کہ یہ مشین موجود ہے تو اس سے مشین کے بنانے والے کو ہم کیوں نہیں دیکھ رہے. جیسا کہ میں نے بتایا تھا کہ مشین سے مشین کے بنانے والے کو باہر نہیں نکالا جا سکتا. اگر مشین کے بنانے والے کو دیکھنا ہے تو مشین سے باہر دیکھو, مشین کے اندر نہیں. لہذا اللہ تبارک و تعالیٰ نے کائنات کو بنایا, وہ کائنات کے اندر نہیں ہے, کائنات کے باہر ہے. لہذا اگر تم اس کو دیکھنا چاہو تو کائنات کے باہر جاؤ, اور کائنات کے باہر تم جا ہی نہیں سکتے. جس طرح تم اپنی چھوٹی سی کوٹھری میں بیٹھ کر کے یہ مطالبہ کرو کہ مجھے پوری دنیا نظر آ جانی چاہیے, ایک حماقت آمیز مطالبہ ہے. اسی طریقے سے کائنات میں موجود رہتے ہوئے کائنات سے باہر موجود ایک ہستی کے بارے میں یہ کہنا کہ ہمیں حواس سے کیوں نظر نہیں آتا, ایک عجیب و غریب مطالبہ ہے, ایک لغو مطالبہ ہے, ایک لایانی مطالبہ ہے. لہذا دلیل کے جو تین اجزاء سے تینوں کے تینوں کو ہم نے باطل کر دیا ہے. لہذا استدلال کی پوری عمارت دھڑام سے زمین پر آ رہی. لہذا خدا محسوس نہیں ہوتا, حواس کے ذریعے نظر نہیں آتا, اس وجہ سے ہم نہیں مانتے. تمہارا یہ دعویٰ اور تمہاری یہ دلیل بالکل باطل ہے, لغو ہے. دوسری دلیل بڑے امتراف سے پیش کرتے ہیں یہ خدا کے انکار کرنے والے اور ملحدین. اور یہ جان لو کہ جب آدمی خدا کا انکار کر دیتا ہے تو عقل نام کی کوئی چیز اس کی کھوپڑی میں نہیں رہ جاتی, اور آدمی اللہ تبارک و تعالیٰ کا انکار اس وقت کرتا ہے جب آدمی کا دماغ, آدمی کی عقل بالکل معاف ہو جائے. اب عقل کو معاف کوئی بھی چیز کر سکتی ہے, اس کی شرارت, اس کا عناد, اس کا تکبر, اس کا غرور, اس کی دولت, اس کا علم, کوئی بھی چیز اس کے عقل کو معاف کر سکتی ہے, اس کے دماغ کو خراب کر سکتی ہے. جتنے بھی اللہ کا انکار کرنے والے ہیں سب کے دماغ کو, سب کی عقلوں کو کسی نہ کسی چیز نے برباد ضرور کیا ہے, اور عقل کے برباد ہو جانے کی وجہ سے وہ طرح طرح کی اوٹ پٹانگ دلیلیں پیش کرتے رہتے ہیں. مثلا ایک دلیل دیکھو, بظاہر بہت بھاری معلوم ہوتی ہے لیکن جب دلیل کے اوپر غور کیا جائے تو بالکل لچر معلوم ہوتی ہے. کہتے ہیں کہ خدا پرستی کے لیے دلیل کی ضرورت ہے لیکن الحاد کے لیے, ناستکتا کے لیے کسی دلیل کی ضرورت نہیں ہے. خدا پرستوں کے لیے لازم ہے کہ وہ خدا کے وجود کی دلیل دیں. ہم لوگوں کو خدا کے وجود کی دلیل دینے کی کوئی ضرورت نہیں, نہ اس کے انکار کی دلیل دینے کی کوئی ضرورت ہے ہمیں. بس ہم کو صرف اتنا کام کرنا ہے کہ خدا پرست اللہ کے وجود پر جو دلائل پیش کرے ان دلائل کا کھوکھلا پن واضح کر دیں بس. اور اگر کوئی خدا پرست یہ دعویٰ کرتا ہے کہ اللہ موجود ہے اور اپنے اس دعوے پر دلائل اور شواہد نہ فراہم کر سکے تو سمجھو دعویٰ باطل ہے. کیا کہتے ہیں, اگر کوئی یہ دعویٰ کرتا ہے کہ اللہ موجود ہے اور اپنے اس دعوے پر شواہد اور دلائل نہیں لا سکتا تو سمجھو دعویٰ باطل ہے. صحیح ہے, غلط ہے یہ. اس لیے کہ کسی آدمی نے دعویٰ کیا, کوئی بھی دعویٰ, اور اس دعوے پر دلائل نہیں لا سکا, اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اپنے دعوے کا ثبوت نہیں دے سکا ہے, وہ اپنے دعوے پر دلیل نہیں لا سکا ہے.
کوئی شاہد نہیں لا سکا، اس کا مطلب یہ نہیں کہ دلیل نہیں ملی تو دعویٰ غلط ہے۔ غور کیجئے، کسی دعوے پر اگر ثبوت فراہم نہ ہو، دلائل اکٹھا نہ ہو، تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ دعویٰ غلط ہے۔ ہاں اتنا کہا جا سکتا ہے کہ اس دعوے پر دلیل نہیں ملی، شواہد فراہم نہیں ہوئے، دلائل فراہم نہیں ہوئے، سرے سے دعویٰ ہی غلط ہے، بالکل غلط بات ہے۔ لہذا اگر کوئی یہ دعویٰ کرے کہ اللہ موجود ہے اور سامنے والے کے سامنے کوئی دلیل نہ پیش کرے، تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ خدا کے وجود کا دعویٰ غلط ہے۔ ہاں اتنا ہے کہ دلیل نہیں دے سکا، ثبوت فراہم نہیں کر سکا۔ لہذا ملحد اگر کوئی اس طریقے کی بات کہے تو آپ اس طریقے سے کہہ سکتے ہیں کہ بھئی ہم خدا کے وجود پر اگر کوئی دلیل نہیں دے سکے عقل اور تجربے کی، تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ ہمارا دعویٰ غلط ہے۔ اگر آپ یہ کہتے ہیں ہمارا دعویٰ غلط ہے تو آپ ایک بدیہی چیز کا انکار کر رہے ہیں۔ جج کے سامنے ایک مقدمہ پیش ہوتا ہے اور اس کے بعد جج یہ دیکھتا ہے کہ مدعی کے پاس اپنے دعوے کی کوئی دلیل نہیں ہے، تو وہ صرف اس بات کے پیش نظر مدعی کے خلاف فیصلہ کر دے گا کہ مدعی کے پاس دلائل اور شواہد موجود نہیں ہے۔ یہ نہیں کہہ سکتا مدعی کا دعویٰ غلط ہے۔ میری بات کو وکلا حضرات بھی سن رہے ہیں اور جو لاء سے دلچسپی رکھتے ہیں وہ بھی سن رہے ہیں۔ میری بات بالکل 100% درست ہے۔ جج یہی کہے گا کہ جہاں تک دعوے کا معاملہ ہے، دعوے کے بارے میں ہم تو یہ نہیں کہہ سکتے کہ صحیح ہے یا غلط ہے، لیکن ہم اتنا کہیں گے کہ دعوے پر شواہد اور دلائل فراہم نہیں ہوئے۔ جج یہ نہیں کہہ سکتا تمہارا دعویٰ غلط ہے اور نہیں یہ کہہ سکتا کہ تمہارا دعویٰ غلط نہیں ہے۔ ممکن ہے تمہارا دعویٰ صحیح ہو، ممکن ہے تمہارا دعویٰ غلط ہو۔ اگر مدعی اپنے دعوے کی دلیل میں کچھ نہ کہہ سکے، دلائل اور شواہد نہ فراہم کر سکے، تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ دعویٰ غلط ہے۔ اتنا ہوا کہ اپنے دعوے پر وہ دلائل اور شواہد فراہم نہیں کر سکے۔ دوسری دلیل کیا دیتے ہیں؟ یہ کہتے ہیں کہ اس کائنات کا ایک خالق مان لیا جائے کہ اس کائنات کا پیدا کرنے والا خدا ہے، تو خدا کو پیدا کرنے والا کون ہے؟ اور اس دلیل کو بڑے طرف سے پیش کرتے ہیں کہ کائنات کا خالق خدا، تو خدا کا خالق کون؟ اور برطانیہ کے مشہور مفکر برٹرینڈ رسل نے اسی بنا پر اللہ کے وجود کا انکار کر دیا کہ اس نے یہ کہا کہ مجھے بڑی پریشانی لاحق ہوئی اس بات پر جب میں نے سوچا کہ جب اس کائنات کا خالق خدا ہے تو خدا کا خالق کون ہے، اور جب مجھے جواب نہیں مل سکا تو میں نے انکار کر دیا۔ حالانکہ امریکہ کے مشہور سائنسدان نے برٹرینڈ رسل کا جواب دے دیا ہے، عجیب و غریب جواب ہے۔ کہتا ہے کہ سائنس کے جتنے بھی زیادہ کلیات ہیں، تمام کلیات کا یہی حال ہے۔ ہر جنرل رول اور ہر کلیے کے اندر یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ کلیے پر کوئی نہ کوئی سوال ایسا ہوتا ہے جس سوال کا جواب نہیں ملتا ہے۔ اس نے تو اتنا کہا، لیکن میں آگے بڑھ کر کے یہاں تک کہتا ہوں کہ دنیا کے اندر جتنے بھی سوالات ہیں، تمام سوالوں کے جواب کا سلسلہ ایک ایسے آخری مرحلے پر جا کر ختم ہو جاتا ہے کہ جہاں پر سوال موجود رہتا ہے لیکن جوابات موجود نہیں رہتے۔ مثلا میں پوچھتا ہوں کہ پانی کیا ہے آپ سے، آپ یہ کہتے ہیں کہ پانی ایک سیال مادہ ہے، بہنے والی چیز۔ میرا دوسرا سوال، پانی بہتا کیوں ہے؟ اب وہ دلیل دیتا ہے کہ پانی اس لیے بہتا ہے اس لیے کہ پانی کا طبعی خاصہ سیلانیت۔ اب ہم یہ پوچھتے ہیں کہ اس پانی کا طبعی خاصہ سیلانیت ہی کیوں ہے؟ بس جواب کا مرحلہ آخری مرحلہ ہو گیا، آگے کوئی جواب نہیں، آگے کوئی جواب نہیں۔ یہ کیا ہے؟ پانی ہے۔ پانی کیا ہے؟ بہنے والا مادہ ہے۔ پانی بہتا کیوں ہے؟ اس کا طبعی خاصہ ہے۔ طبعی خاصہ کیوں ہے؟ جواب بند، اب آگے کوئی جواب نہیں۔ لہذا ہمارا دعویٰ اپنی جگہ بالکل درست کہ دنیا کے تمام سوالات کے جواب کا سلسلہ ایک ایسے آخری مرحلے پر ختم ہو جاتا ہے کہ اس کے بعد کوئی جواب نہیں دیا جا سکتا۔ جب تمام چیزوں کے اوپر کیے گئے سوالات کا یہ حال ہے تو اگر اللہ کے بارے میں بھی ایک سوال اگر حل نہیں ہوتا ہے تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ چیز موجود ہی نہ ہو، کیونکہ بہت ساری چیزیں موجود ہیں لیکن ان سے متعلق کوئی نہ کوئی سوال حل نہیں ہوتا ہے۔ لہذا اللہ تبارک و تعالیٰ کے متعلق یہ سوال حل نہیں ہوتا کہ اس کو کس نے پیدا کیا، تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ خدا نہیں ہے۔ بڑی اچھی بات ہے، یہ وحی الہی کے اندر کتاب ہے سید احمد اکبر آبادی صاحب کی، تو مقدمے کے اندر یہ بڑی عجیب و غریب بات لکھی ہے۔ اچھا، اب اس کے تحقیقی جواب کی طرف آتے ہیں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی شبہے کو شیطانی وسوسہ آج سے 1400 سال پہلے ہی قرار دے دیا تھا۔ مسلم شریف کی روایت ہے کہ شیطان آتا ہے انسان کے پاس، شیطانی تو آدمی کو ناستک بناتا ہے،
नास्तिक सवाल करता है कि हम जब गिरते हैं ऊंचाई से तो पैर फ्रैक्चर हो जाता है, और आदम को जब आसमान से या जन्नत से जमीन पर फेंका गया कहीं कोई फ्रैक्चर नहीं हुआ। हम उससे सवाल करते हैं कि तू ये बता कि बच्चे के जिस्म में जान डाल दी गई, माँ के रहीम में है, 3 तारीकियों में है, झिल्लियों में लिपटा हुआ है, हवा का गुजर नहीं है, दुनियावी माहौल का गुजर नहीं है, लेकिन रूह डाले जाने के बहुत अरसे तक वो जिंदा रहता है। मैं ये पूछता हूँ कि दुनियावी माहौल जो उसको हासिल नहीं है, इस माहौल के बगैर वो वहां जिंदा कैसे है? और तू भी तो वही था, बगैर दुनियावी माहौल के तुझे जिंदा किसने रखा? तेरी माँ ने, माँ के इरादे का तो कोई दखल ही नहीं था, तेरे बाप ने, बाप के इरादे का तो कोई दखल नहीं था, फिर किसने रखा? दुनियावी माहौल नहीं था, फिर भी तेरे जिंदा रहने के लिए जिस माहौल की जरूरत थी वो माहौल अल्लाह तबारक व तआला ने माँ के रहम में पैदा कर दिया। तुझे इसका इकरार है कि नहीं? इकरार है। तो जो जात ऐसा कर सकती है, हजरत आदम को अगर जन्नत से जमीन की तरफ फेंक देवे, जिस तरह हम ऊंचाई से नीचे आ जाते हैं, हालांकि ऐसा नहीं था, जिस तरह आदमी हवाई जहाज में हो और नागहानी कोई खतरा पेश आ जाए, पैराशूट से जमीन के ऊपर उतर जाता है, इस तरीके का कोई मामला हजरत आदम के साथ अल्लाह तबारक व तआला ने किया होगा। चलो हम तो यही तस्लीम करते हैं, लेकिन अगर तू तस्लीम नहीं करता और तू ये कहता है कि उनका पैर भी टूट जाना चाहिए था, जिस तरीके से हम ऊंचाई से पस्ती की तरफ आते हैं तो इस तरीके की हालत हमारी हो जाती है, तो उनकी भी हालत होनी चाहिए थी। तो हम यही सवाल उससे करेंगे कि देख वो जिंदा क्यों है वहां दूसरे माहौल के अंदर, और अगर वही माहौल तेरे लिए पैदा कर दिया जाए माँ के पेट से बाहर आने के बाद, तो तू उस माहौल के अंदर जिंदा नहीं रह सकता, ऐसा क्यों है? तो इस तरीके से नास्तिकों के जितने भी सवालात हैं वो किसी ठोस दलील पर मबनी नहीं, उनकी सारी बातें लचरपोच हैं। उन्हीं में से ये दलील भी कि इस कायनात का खालिक अल्लाह, खुदा, तो खुदा का खालिक कौन? बजाय ये दलील और ये उक्दा लायनहल नजर आता है और एक उलझी हुई दलील नजर आती है, लेकिन गौर कीजिए तो बड़ी लचर और बड़ी फजूल दलील है। इसका यह मतलब हुआ कि तुम कायनात को और खुदा को दोनों को एक सतह पर रखकर सोच रहे हो। कायनात पैदा की गई, अल्लाह पैदा किया गया, तो गोया कि दोनों को एक सतह पर रखकर सोच रहे हो। घोड़े घोड़े का मुकाबला होता है, घोड़े और गधे का मुकाबला नहीं होता। कायनात को जो कि मखलूक है और खालिक जिसने पैदा किया, दोनों को एक सतह पर रखकर कैसे सोचा जा सकता है? जबकि तुम ये मान चुके हो कि कायनात का खालिक अल्लाह, तो अल्लाह का खालिक हो, तो अल्लाह को खालिक माना ना तुमने, लिहाजा अब कायनात को और अल्लाह को दोनों को एक सतह पर रखकर नहीं सोचा जा सकता। दलील यूं लचर है, यूं फजूल है। और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे वसवसा कैसे करार दिया कि आदमी के पास शैतान आता है और उसे वसवसा देता है क्या कि इस चीज को किसने पैदा किया, इस तरह किसने पैदा किया, इस चीज को किसने पैदा किया, इस तरह कैसे पैदा किया, किसने पैदा किया। और यहाँ तक कि सवालात का सिलसिला, वसवसे का सिलसिला दराज करते हुए इस मरहले में आता है कि मन खलक अल्लाह, अल्लाह को किसने पैदा किया। वही शुबहा जो बर्ट्रैंड रसल को हुआ 1400 साल पहले भी ये शुबहा लोगों के जहनों में था और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे वसवसे शैतानी करार दिया। लिहाजा ऐसा कोई आदमी वसवसा पेश करे तो वो भी वसवसे शैतानी है, और आपको मालूम है वसवसे की कोई बुनियाद नहीं होती। लिहाजा ऐसे सवाल करने वाले के इस सवाल की कोई बुनियाद नहीं है, लचर बात है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे सवाल को लचर करार दिया है। और लचर कैसे, इसको जरा फैला कर यूं समझ लें कि कायनात का खालिक अल्लाह, तो हम ये पूछते हैं कि तू जो कहता कायनात का खालिक खुदा, तो खुदा का खालिक कौन? तो पहले ये मुतय्यन कर ले कि खुदा कहते किसको, उसके बाद खुदा को किसने पैदा किया बात बाद में आएगी। ये तो मानता है कि कायनात का खालिक खुदा, अब सवाल को आगे बढ़ाता है तो खुदा का खालिक कौन, तो पहले ये बता कि खुदा है कौन, तो ये बताएगा। और अगर ना बता सके तो हम बताएंगे कि खुदा कहते हैं जिसको न किसी ने पैदा किया और न उसकी कोई इब्तिदा न कोई इंतहा। तो गोया कि सवाल ये हुआ कि जिसको किसी ने पैदा नहीं किया उसको किसने पैदा किया। सवाल बिल्कुल नॉर्मल है, सवाल बिल्कुल लघु है। जब खुदा का मतलब ये उसको किसी ने पैदा नहीं किया, तो मन खलक अल्लाह का मतलब है उसको जिसको किसी ने पैदा नहीं किया उसको किसने पैदा किया। एक लायानी सवाल है, एक वसवसा शैतानी है जो मुगालते पर मबनी है। लिहाजा दूसरे सवाल के अंदर भी कोई दम नहीं है। और देखो, किसी भी नुक्ते नजर की सेहत या सुक्म को परखने के लिए दो चीजें देखी जाती हैं। कोई नुक्ते नजर हो, ये सही है नुक्ते नजर या गलत है, पहले उनके दलाइल को देखो।
اور دلائل کے دیکھنے کے بعد یہ دیکھو کہ اس نقطۂ نظر کا انسانی زندگی پر اثر کیا پڑتا ہے، اس نقطۂ نظر کے اثرات کیا مرتب ہوتے ہیں انسانی زندگی پر۔ اب دیکھو الحاد صحیح ہے یا خدا پرستی؟ الحاد کا نقطۂ نظر صحیح ہے، ناستکتا کا نقطۂ نظر، ناستکتا کا لک آؤٹ صحیح ہے، یا خدا پرستی کا نقطۂ نظر، خدا پرستی کا لک آؤٹ؟ یہ دیکھو دونوں کے دلائل دیکھو تو الحاد کا موقف کمزور ہے، الحاد پر جو دلائل ہے کمزور ہے، خدا پرستی کے دلائل مضبوط ہے اور خدا پرستی کا موقف صحیح ہے۔ اب دیکھو کہ انسانی زندگی پر ان دونوں کا اثر کیا پڑتا ہے، الحاد کا اثر انسانی زندگی پر کیا پڑتا ہے۔ ارے جو بادشاہ ملحد ہو وہ اپنی رعایا پر کتنا ظلم ڈھائے گا، معلوم ہے کتنے ڈکٹیٹر گزرے ہیں، کتنے عامر گزرے ہیں، اسی طریقے سے کتنے ڈکٹیٹر لوگ گزرے ہیں جن لوگوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے وجود کو تسلیم ہی نہیں کیا، من مانی کی، انہوں نے رعایا پر ظلم ڈھایا، انہوں نے ظلم و جور کی انتہا کر دی، اس لیے کہ ان کے سامنے اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے کھڑے ہونے کا کوئی تصور ہی نہیں تھا۔ سرے سے جب اللہ کو مانتے ہی نہیں تھے تو جواب دہی کا کوئی مطلب ہی نہیں بنتا تھا، لہذا انہوں نے دل کھول کر عیاشیاں کی، دل کھول کر ظلم و جور کیے، اور دل کھول کر کے انہوں نے ظلم و استبداد کے ہاتھ پھیلائے۔ لیکن خدا کے ماننے والے بادشاہوں کو دیکھو، خلفاء کو دیکھو، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے، حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عثمان غنی ہے، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے، حضرت امیر معاویہ ہے، اسی طریقے سے شاہان عالم کا ایک لمبا سلسلہ ہے کہ انہوں نے اپنی رعایا کے ساتھ کیا برتاؤ کیا ہے، کس طریقے سے انہوں نے زندگی گزاری ہے۔ حضرت عمر ابن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ کو دیکھو، کتنی بڑی حکومت کے مالک ہیں، لیکن بچیوں کے لیے سیدھے سے کھانا نصیب نہیں ہے، فاقوں میں زندگی گزر رہی ہے۔ ایسا کیوں ہے؟ گویا کہ اگر خدا کو نہ مانا جائے تو انسانی زندگی پر اس کا برا اثر مرتب ہوتا ہے، اور اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کو تسلیم کر لیا جائے تو انسانی زندگی پر اس کا اچھا اثر پڑتا ہے۔ آدمی قدم پھونک پھونک کر رکھے گا کہ اگر میں یہ غلط کام کروں گا تو اللہ کے سامنے اس غلط کام کے بارے میں مجھے جواب دہی کرنی ہے، مجھ سے سوال ہوگا، مجھے جواب دینا ہے، لہٰذا وہ قدم پھونک پھونک کر رکھے گا۔ اور ایک جو خدا کو مانتا ہی نہیں وہ تو اپنی منمانی کرے گا، جو اس کی سمجھ میں آئے گا وہی کرے گا۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ الحاد کا، ناستکتا کا اثر انسانی زندگی پر بہت غلط پڑتا ہے، جبکہ خدا پرستی کا اثر بہت ہی اچھا پڑتا ہے۔ لہذا کسی بھی نقطۂ نظر کی صحت اور سکم کو پرکھنے کے لیے دیکھا جائے کہ اس نقطۂ نظر کا انسانی زندگی پر اثر کیا مرتب ہوتا ہے۔ ہم دیکھ رہے ہیں خدا پرستی کا اثر اچھا مرتب ہوتا ہے، الحاد کا برا، لہذا الحاد کو چھوڑ دیا جائے، خدا پرستی کو تھام دیا جائے۔ اسی طریقے سے یہ کہا جاتا ہے کہ یہ دنیا اندھیر ہے، سیلاب آتے ہیں، لاکھوں لوگ مر جاتے ہیں، ایک بچی کو قتل کر دیا جاتا ہے، ایک معصوم بچے کی گردن تلوار سے اڑا دی جاتی ہے، کچھ لوگ ہیں جو غریب لوگوں کے اوپر ظلم کرتے ہیں، وبائیں آتی ہے، بہت سارے لوگ ان وباؤں کا شکار ہو جاتے ہیں، بلائیں پھوٹ پڑتی ہے، بہت سارے لوگ ان بلاؤں کا لقمہ اجل بن جاتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ دنیا اندھیر نگری ہے، اور ایسا کچھ اس وجہ سے ہو رہا ہے کہ اس کے پیچھے کوئی دماغ نہیں ہے، نہیں تو ایسا نہ ہوتا۔ ہم یہ سوال کرتے ہیں کہ ایک جگہ سیلاب آ گیا، میں یہ پوچھتا ہوں کہ ساحل پر تو کنڈلا کے علاوہ بہت سارے شہر ہیں، ساحل پر پسے ہوئے بہت سارے شہر ہیں، تو کنڈلا ہی سمندر کی لہروں کی لپیٹ میں کیوں آیا؟ سوال ہے۔ اسی طریقے سے طاعون یہ صرف سورت کے اندر ہی کیوں آیا، اس کے اطراف کے اندر ہی کیوں آیا، اور دیگر جگہوں پر یہ بلا کیوں نہیں آئی؟ یہ بھی ہوتا ہے کہ وبا پھوٹ پڑتی ہے، بہت سارے لوگ ان وباؤں کا شکار ہو کر ختم ہو جاتے ہیں، جبکہ اسی جگہ رہنے والے ان وباؤں کی لپیٹ میں نہیں آتے۔ ایسا کیوں ہے؟ اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو کچھ ہے علت و معلول کا ایک سلسلہ ہے، جو کچھ ہوتا ہے ایک منصوبے کے تحت ہوتا ہے۔ آدمی مرتا ہے اور بہت سارے لوگ ایک ساتھ مار دیے جاتے ہیں، وباؤں کا نزول ہوتا ہے اور ان وباؤں کا شکار ہو کر کے ایک ساتھ لاکھوں آدمی ہلاک ہو جاتے ہیں، اس وبا کا شکار ہو جاتے ہیں۔ وجہ کیا ہے؟ ایک واقعہ میں نے کبھی بیان کیا ہوگا، اس کو نگاہ میں رکھو۔ نجران کا ایک 200 سال کا بوڑھا آدمی حضرت امیر معاویہ کے دائرے سلطنت میں آتا ہے، دمشق میں پہنچتا ہے۔ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تجربات حاصل کرنے کا بڑا شوق تھا۔ پتا چلا کہ ایک آدمی 200 سال کا ہے اور جس نے اپنی زندگی کی 200 بہاریں دیکھی، وہ تجربہ بھی زبردست ہوگا، لاؤ بلاؤ اس کو۔ یہ آدمی لایا جاتا ہے، حضرت فرماتے ہیں کہ آپ کی عمر شریف؟ بولتے ہیں یہی کوئی 200 برس، زندگی کی 200 بہاریں دیکھ چکا ہوں۔ کہا کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو بڑی زبردست عمر عطا فرمائی، کچھ سوال کروں جواب دیں گے؟ ہاں کیوں نہیں۔ کہا کہ یہ بتائیے کہ اپنی اس پوری عمر کے اندر 200 سالہ زندگی کے اندر آپ نے کیا دیکھا؟ تو سب سے پہلی بات وہ یہ کہتا ہے کہ میں نے یہ دیکھا کہ لوگ
धड़ाधड़ मर रहे हैं और यहाँ फटाफट बच्चे पैदा हो रहे हैं। अगर बच्चे पैदा न हो तो नस्ल इंसानी मुनक़ते हो जाए, और लोग मरे ना तो जमीन पर तिल रखने की जगह न रहे। सवाल हल हो गया। वो बात क्यों आती है? इसके पीछे एक राज है, एक मसलहत है। आनन फानन बहुत सारे लोगों को हलाक कर दिया जाता है, कि पीछे एक राज है, किसी मकसद के तहत ऐसा हुआ है, किसी मंसूबे के तहत ऐसा हुआ है। हिंदुस्तान में नसबंदी का कानून क्यों जारी करने की कोशिश की गई, अगरचे ये कानून नाकाम हुआ? वजह क्या थी? नस्ल की हदबंदी की जाए, यही तो वजह, ताकि लोगों को जरा कुशादगी के साथ रहने का मौका मिले, यही तो। आबादियां कंजस्टेड न हो जाए, ये मकासद थे ना। इसी तरीके से वबाएं आती हैं और लाखों लोग लुक़्मे अजल बन जाते हैं, मंसूबे के तहत ऐसा होता है। एक मासूम बच्चे की क्या खता थी कि एक आदमी आता है मासूम बच्चे की गर्दन उड़ा देता है? वजह कुरान से पूछ लो। हजरत खज़िर अलैहिस्सलाम साहिल पर मौजूद उस बच्चे की गर्दन क्यों मरोड़ देते? कुरान उसका क्या जवाब देता है? हमने खज़िर के दिल में यह बात डाली, इल्हाम किया कि इस बच्चे की गर्दन मरोड़ दे। जालिम लोग बच्चे की गर्दन मारते हैं, बच्चों को कत्ल करते हैं। यहाँ तो एक नबी कत्ल कर रहा है, हजरत खज़िर अलैहिस्सलाम कत्ल कर रहे हैं। मकसद बयान किया गया कि आगे चल करके ये बच्चा अपने माँ बाप के ईमान के लिए आजमाइश बन जाता, लिहाजा पहले ही से खत्म कर दिया गया। लिहाजा बच्चों के साथ अगर कोई मामला हो जाए, उसका भी एक मंसूबे के तहत होता है मामला, और इसी तरीके से एक मकसद के तहत होता है। लिहाजा तहरियों की तरफ से जो भी सवाल हो, थोड़े से गौर करने के बाद उसकी लग़्वियत वाज़ेह हो जाती है। लिहाजा मुल्हिदीन के जितने भी शुबहात थे बड़े बड़े, हमने बड़ी हद तक उनका इज़ाला करने की कोशिश की है। अल्लाह तबारक व तआला हमें नेक अमल और नेक समझ की तौफीक अता फरमाए।